इख्तियार वली साहब, आपने गुफ्तगू सुनी DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ साहब की, मेरी बात भी सुनी आपने, बाकियों की भी सुनी, मोहसिन नकवी साहब की भी सुनी। तो बात यह है कि गुड गवर्नेंस इज़ की टू नेशनल सिक्योरिटी, और अगर उसमें चीज़ें तब्दील करनी पड़ी तो करनी चाहिए, और वो ज़ाहिर है अवाम ने और अवाम के नुमाइंदों ने करनी है। लेकिन कल जो मोहसिन नकवी साहब ने तकरीर की है वो तो एक पूरी चार्ज शीट है आपकी हुकूमत के ख़िलाफ़। उन्होंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ 18 घंटे भी काम करें तो तब भी कुछ नहीं कर पाएंगे इस निज़ाम की मौजूदगी में। तो कैसा महसूस हुआ आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अफसर आलम साहब। मैं नहीं समझता जो आप कह रहे हैं कि मोहसिन नकवी की जो स्टेटमेंट है वो शहबाज शरीफ के अगेंस्ट वो नहीं थी, चार्ज शीट नहीं थी। उन्होंने तो कह दिया कि प्राइम मिनिस्टर उन्होंने कहा निजाम तबाह हो गया, उन्होंने कहा निजाम तबाह हो गया, किसके खिलाफ चार्ज शीट है? सर मैं वही कह रहा हूँ, अगर आप इफ यू अलाउ मी तो मैं अपना मुद्दा आपके सामने रखता हूँ। मोहसिन नकवी साहब का ये कहना कि सिस्टम नहीं चल रहा, दैट वाजंट चार्ज शीट अगेंस्ट शहबाज शरीफ, दैट वाज द चार्ज शीट अगेंस्ट द सिस्टम जिसके जरिए आप डिलीवर नहीं कर सक रहे। मोहसिन नकवी साहब का भी कहने का मकसद यही था कि जिस सिस्टम के जरिए हम मुल्क को चलाना चाहते हैं, जमहूरियत को चलाना चाहते हैं, की टू सक्सेस तक हम एक्सेस चाहते हैं, तो वो पार्लिमानी निज़ाम या जो भी आपका निज़ाम है, सिस्टम है, उसके जरिए मुमकिन नहीं है। अदरवाइज उन्होंने कन्फेस किया, उन्होंने एडमिट भी किया और एडमायर भी किया कि शहबाज शरीफ 14 घंटे काम करते हैं, अगर इस सिस्टम के तहत वो 18 और 20 घंटे भी काम करें तो वो टारगेट जो तो क्या आप मैं कतई कलामी की माफी चाहता हूं, लेकिन अहम बात बड़ी अहम आपने की है। तो अगर 18 घंटे शहबाज शरीफ साहब काम करने के बावजूद इस पार्लियामेंट्री सिस्टम से बेहतर गवर्नेंस नहीं हासिल कर सकते, तो क्या आप भी कन्विंस हैं कि पार्लियामेंट्री सिस्टम नाकाम हो चुका है इस मुल्क में? सर मैं अपनी जाती राय आपको बाद में देता हूँ, पहले मैं जरा वहां कमेंट तो कर लूँ। आपने DGISPR की भी बात की। देखिए, गवर्नेंस वो होती है कि जहां पर आपके तकरीबन 30% मुल्क में तो जंग छिड़ी हुई है, चाहे वो KP हो, चाहे वो बलूचिस्तान हो, चाहे वो कच्चे का इलाका हो, वहां पर अमन लाने में हम नाकाम क्यों है? फौज तो कुर्बानियां दे रही है, पुलिस तो मर रही है, शहीद उनके रोजाना वहां से जनाजे उठ रहे हैं, नेशनल एक्शन प्लान में वो अपना काम कर रहे हैं, आप लोग नहीं अपना काम कर पा रहे। बात सारी ये है कि दिस इज नॉट द मैटर, दिस इज नॉट प्रिसाइज अबाउट शहबाज शरीफ हुकूमत। ओवरऑल अगर हम ये देखें कि हमारा जो सिस्टम है, जो जमहूरी निजाम, कौन सा सिस्टम? जो जमहूरी निजाम मतलब आप समझते हैं कि जमहूरी निजाम नाकाम हो चुका है? हम यही कह रहे हैं ना कि जो भी तरीका है, जो आप लोगों को इकट्ठा करते हैं, उसको पैसों के बलबूते पर आपके कैंडिडेट होते हैं, कॉपी पेस्ट प्रोग्राम लाते हैं और वो फिर आपकी हुकूमत चलाते हैं, तो उसके जरिए तो चीजें जो हैं वो आगे बढ़ नहीं रही हैं। तो इख्तियार वली साहब ये बताइएगा कि आपको तो चलो मैं नहीं इल्जाम दूंगा क्योंकि आप तो मेरे छोटे भाई हैं और अभी आए हैं हुकूमत में। आपने कहा शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम अगर 18 घंटे भी काम करें तो इस निज़ाम के तहत डिलीवर नहीं कर पाएंगे, ये आपने कहा है, मान लिया। ये 30 साल 35 साल बाद जाके पता चला कि इतने घंटे काम करने के बाद ये सिस्टम डिलीवर नहीं करता, या पिछले 4 साल में पता चला, या कल मोहसिन नकवी साहब की तकरीर के बाद पता चला? मुझे इन तीनों में से एक चॉइस आप प्लीज ईमानदारी से बता दीजिए। मैं बताता हूँ। ये सिस्टम की बातें, सिस्टम पर बात करना और सवाल उठाना ये आज से नहीं है शुरू, ये गुज़श्ता एक लंबे अरसे से है। इसको कभी भी कोई ये ना समझे कि खुदा ना खासा या फौज के खिलाफ फौज और हुकूमत में कोई दरार पड़ गई है, ऐसा भी कुछ नहीं है। इसको ये भी कोई ना समझे कि ये मुस्लिम लीग की हुकूमत है। नहीं, मैं पब्लिक के लिए कह रहा हूँ, पब्लिक कंजम्पशन के लिए, कि कोई ये ना समझे कि हमारे उनके बीच में कोई रिफ्ट आ गई है या हमारा जो एक या सेम पेज था उसमें कोई फर्क आ गया। नहीं है,
It's not that. بات یہ ہے کہ چیزیں اس طرف بڑھ نہیں رہی ہیں جس طرف بڑھنا چاہیے. اب ہماری من حیث الجماعت مسلم لیگ آپ سے رابطہ منقطع ہو گیا, دوبارہ آتے ہیں آپ کی طرف. شوکت یوسف زئی صاحب, آپ بڑے غور سے سن رہے ہیں اختیار ولی خان صاحب نے جو فرمایا ہے. آپ بتائیے گا, جو محسن نقوی صاحب نے کل کہا ہے کہ نظام ناکام ہو گیا, آپ بھی اس نظام کا حصہ ہیں, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ نظام ناکام ہو چکا ہے؟ اگر ہو چکا ہے تو اس کا متبادل نظام کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. نظام تو اس دن سے فیل ہو چکا تھا جس دن دھاندلی کرائی گئی اور جو لوگ جیتے تھے ان کو باہر کر دیا گیا اور جو ہارے تھے ان کو پارلیمنٹ میں بٹھا دیا گیا. زبردستی جب سے بھی حکومتیں بنتی ہیں نا تو یہی حشر ہوتا ہے. دیکھیں نا, ڈیلیور تو نہیں ہو رہا ہے. اب یہ کہنا ہے کہ جی عمران خان نے 3 سال حکومت کی اس لیے یہ ساری چیزیں ہیں, تو دیکھیں 3 سال ہٹا کے باقی تو 5 باریاں ان لوگوں نے لی ہے. اور جب 5 باریاں لینے کے باوجود یہ لوگ ملک کے سسٹم کو ٹھیک نہیں کر سکے اور آج ایک وزیر کو کہنا پڑ رہا ہے کہ ملک سسٹم کولیپس کر گیا ہے, تو اس سے بڑی ناکامی اور کیا ہو سکتی ہے؟ کتنے بڑے بڑے دعوے ہوتے رہے. میں آپ کے پروگرام میں کئی دفعہ آیا, میں نے آپ سے اس وقت بھی کہا تھا کہ یہ لوگ ناکام ہیں, تو لیکن اس وقت کوئی مان نہیں رہا تھا اور یہ لوگ بڑے بڑے دعوے کر رہے تھے کہ ہم نے ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا, ہم نے ملک کو پتہ نہیں کہاں سے کہاں لے کے گئے. آج اگر ہم دیکھتے ہیں پیچھے تو قرضے ہی چڑھ رہے ہیں, ملک کے اوپر قرضے ہی قرضے ہو رہے ہیں. اور آگے دیکھیں تو کارخانے بند ہو رہے ہیں, لوگ بھاگ رہے ہیں کیونکہ ایک بجلی کے اوپر ایکسٹرا ٹیکس اور فردر ٹیکس, اس سے انہوں نے 308 ارب روپے کمائے. اب مجھے کوئی بتائے کہ ایکسٹرا ٹیکس کیا ہوتا ہے, فردر ٹیکس کیا ہوتا ہے؟ یہ بجلی کے بل میں ہے, اس سے صرف 308 ارب کمائے. تو صرف یہ تو نہیں ہے نا کہ آپ اچھا, عوام اس پہ میں بوجھ ڈالیں اور عوام. میں ذرا اپنے آج کے ٹاپک کو میں صرف ٹاپک تک محدود رکھنا چاہتا ہوں پروگرام کو. مجھے یہ بتائیے گا کہ جو بات ہوئی ہے, آپ کی پارٹی کی کیا پوزیشن ہے کہ مزید صوبے بننے چاہیے؟ کیونکہ 1972 میں جب آخری دفعہ مردم شماری ہوئی تھی, پہلی دفعہ مردم شماری ہوئی تھی, مغربی پاکستان بنا تھا 1972 یا 73 کی بات ہے, تو 6 یا 7 کروڑ آبادی تھی. آج 25 کروڑ آبادی ہے. اس وقت بھی اتنے صوبے تھے, آج بھی اتنے صوبے ہیں. آپ کے خیال میں صوبے مزید بننے چاہیے؟ اب سر بھائی, میں نے آپ کے کل جو آپ ڈی جی آئی ایس پی آر سے کوشچن کر رہے تھے, میں آپ کو سن رہا تھا. یہ جو بات انہوں نے کی, وہ کہتے ہیں بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. مطلب یہ کہ یہ تو پارلیمنٹیرین جو ہے نا, پارلیمانی جو سسٹم ہے ہمارا, یہ تو اس پہ بہت بڑا کوشچن ہے نا کہ پارلیمانی سسٹم ڈیلیور نہیں کر پایا. حالانکہ پارلیمانی سسٹم کے علاوہ کوئی اور سسٹم ہے بھی نہیں ہمارے پاس, کیونکہ ہم نے صدارتی نظام بھی دیکھ لیا ہے. لیکن پارلیمانی سسٹم کیوں ناکام ہوا ہے, اس کے لیے سب سے پہلے بات, میں تو بالکل حق میں ہوں. جب آپ چھوٹے یونٹ آپ دیکھیں کہ ترکی میں کتنے یونٹ بنے ہیں, کتنے صوبے ہیں وہاں پہ. انڈیا نے اپنے صوبے بڑھائے ہیں, بہت سارے اور بھی کئی ممالک ہوں گے. تو اس کا اس مطلب میں تو آپ نقصان متفق ہے کہ صوبے بڑے زیادہ ہونے, صوبے مزید بننے چاہیے. صوبے بننے چاہیے, لیکن یہ کہ اس سے پہلے فیئر فری الیکشن ہونے چاہیے, تاکہ عوام کے حقیقی نمائندے پارلیمنٹ کے اندر آئے اور وہ ڈیسائیڈ کرے کہ کتنے صوبے ہونے چاہیے. اگر اس پہ بھی کنسنسس نہیں ہو سکتا تو جائے ریفرینڈم کرائے, اس میں کیا ہے؟ آج نون لیگ کہتے ہیں نہیں جی صوبے نہیں بننے چاہیے, پیپلز پارٹی کہتے ہیں صوبے نہیں بننے چاہیے. کیوں نہیں بننے چاہیے بھائی؟ میں صوبے کیسے, ایک منٹ, صوبے کیسے بننے چاہیے, میں اس پہ بریک کے بعد آؤں گا. یہ بڑا اہم سوال ہے, وہاں بھی بار بار ہوتا رہا کہ صوبے بننے گے کیسے. تو یہ بتائیے گا صرف کہ جو محسن نقوی صاحب نے کل فرمایا ہے, میں نے ابھی پوچھا ہے اختیار ولی خان صاحب سے, تو انہوں نے تو ڈینائی کیا اس کو, اور ظاہر ہے انہیں ڈینائی کرنا بھی چاہیے. کیا یہ چارج شیٹ ہے حکومت کے خلاف جو محسن نقوی صاحب نے دی ہے؟ میرے خیال سے اس میں تو دو رائے ہے نہیں. وہ جو بات کر رہے تھے ان کا تو سارا ٹارگیٹ ہی وہ شہباز شریف صاحب تھے اور مریم نواز صاحبہ تھی. دیکھیں نا پنجاب بڑا صوبہ ہے, اگر وہاں ڈیلیور ہو رہا تھا تو پھر تو کوئی بات ہی نہیں ہوتی.
बाकी तो देखे ना, बलूचिस्तान के अंदर ऑलरेडी दहशत गर्दी हो रही है, खैबर पख्तूनख्वा दहशत गर्दी का सामना कर रहा है। तो बाकी जो दो सूबे हैं ना, पंजाब और सिंध, जहाँ पे इनकी हुकूमत है, दोनों मिलके कर रहे हैं, जो सीनियर तरीन है, तजुर्बाकार है, वहां तो डिलीवरी नहीं हो रही है ना। आप सिंध के हालात को देखें, पंजाब के हालात को देखें, अभी जो बारिश हुई है, स्विट्जरलैंड बनाने की बातें हो रही थी, वो मैंने देखा, उसको बड़े मुझे अफसोस हुआ कि वो फिर वही पानी में डूबा पंजाब। तो कहने का मकसद ये है कि सर, कि ये जो है ना, ये जो जाली तरीके से जो लोगों को ला ला के बिठाते हैं, इससे मुल्क को नुकसान हुआ है, इससे कोई भी फायदा नहीं हुआ। आप एक दफा ट्राई करके देखें, फिर फ्री इलेक्शन कराएं, हकीकी नुमाइंदों को असेंबलियों में बिठाएं, उनसे कहें कि आप फैसले करें, और वो फैसले कर पाएंगे। अब आज आप पीपल्स पार्टी से पूछेंगे, वो कहते हैं ये काम पार्लियामेंट का है। भाई पार्लियामेंट में तो आप लोग आए हैं ना, आप दोनों मिलकर बैठे हैं पार्लियामेंट के अंदर, किसी को जगह ही नहीं दे रहे हैं। आप दोनों मिलकर जो है ना, जो मुल्क यहाँ तक पहुंचा दिया है, 4-5 बारियां आपने ले लिया, अभी तक आपको समझ नहीं आई कि मुल्क को कैसे चलाना है और मुल्क को कहाँ ले जाना है। क्यों मुखालिफत हो रही है छोटे सूबों की, मुझे ये समझ नहीं आ रही है। जितने छोटे यूनिट होंगे अफसर साहब, उतने ही ज्यादा बेहतर परफॉर्मेंस होगी। आज ये आप देखें, ठीक है, जितने ठीक भी है बड़े ममालिक हैं, शौकत साहब, जितने भी यूरोपियन कंट्रीज शौकत हैं, साहब, उसमें देखें ना। मैं आता हूँ उस तरफ। मैं वक्त हुआ एक ब्रेक का, लेकिन आपने बात बड़ी अहम की है कि आपकी, मुझे ये मेरे लिए खबर है कि इंसाफ सूबों के, मजीद सूबों की हामी है,